चौधरी साहब सीनियर पर्सन तजियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी साहब, क्या समझते हैं, इंसाफ का बोलबाला हुआ, फैसला मेरिट पर हुआ, या फिर जो नून लीग के नाकदीन एतराज़ कर रहे हैं कि एक बार फिर से लाडला बनने जा रही है नून लीग और इस वजह से हर चीज़ें उनके लिए साजगार हैं, माहौल साजगार है? देखिए, इस फैसले के दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि मियां नवाज शरीफ के साथ 2017 में वाकई ज्यादती हुई थी और जो केसेस बनाए गए थे वो बड़ी जज्बाती होके, बड़ी जल्दबाजी में, और ऐसे लगता था कि उन केसेस में फौरन फैसला होना चाहिए। इस किस्म की सूरत हाल थी। उसमें ज़ाहिर है मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ फैसले हुए, फिर वो फारग भी हो गए इक़्तिदार से। फिर उन्हें 2018 के इलेक्शन में जो सूरत हाल पार्टी को बर्दाश्त करनी पड़ी वो भी सबके सामने है। फिर उनकी जेल, फिर जलावत, ये सारी चीज़ें अगर आज बैठ के उसका एनालिसिस करें तो ऐसे महसूस होता है कि इनके साथ बड़ी ज्यादती की गई। और चंद लोग थे, 3-4-5 लोगों का प्रोजेक्ट था ये, और उसमें जाहिर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उसकी क़यादत को भी नुकसान पहुंचा, पाकिस्तान को उससे कहीं ज्यादा नुकसान पहुंचा। एक पहलू तो इसका ये है, और जाहिर है ये अब फैसला रिवर्स हुआ है तो मियां नवाज शरीफ का ज़ाहिर वक्त उनका भी और मुल्क का भी बहुत ज़ाया हो चुका है, तो इसमें उनको मुबारकबादी पेश की जा सकती है। लेकिन जो दूसरा पहलू है इसका वो इससे ज्यादा खतरनाक है। वो पहलू ये है कि अब साबित हो रहा है कि हर इलेक्शन से पहले किसी न किसी एक पार्टी को लाडला बनाया जाएगा और किसी दूसरी पार्टी को बाकायदा उसको रगड़ा लगा के उसको रिंग से बाहर फेंका जाएगा, उससे फारिग किया जाएगा। तो आप आज देख लें कि आज 2018 जैसी सूरत हाल है कि उस वक्त इमरान खान साहब के लिए सारे दरवाजे खुले थे, कोई अदालत नहीं थी, कोई ऐसा अदारा नहीं था कि जो उनका रास्ता रोक सकता। जहां पे भी मुश्किल होती थी उन्हें सादक और अमीन का टाइटल तक दे दिया जाता था, और उनके रास्ते में अगर कोई रुकावट खड़ी होती थी तो उसको हटा दिया जाता था, उसको फारिग करता था। और जो दूसरी पार्टी थी वो ज़ाहिर उनको रगड़ा लगाया जा रहा था मुसलसल, और एक को पीसा जा रहा था, दूसरा को बनाया जा रहा था। और आज भी सूरत हाल वही है कि इमरान खान जो है वो जेल के अंदर है, और हो सकता है उनके केसेस जेन्युइन भी हों, लेकिन जो एक इम्प्रेशन क्रिएट हो रहा है वो ये है कि बस उन्हें हर सूरत सजा देनी है और हर सूरत उन्हें 2024 के इलेक्शन से बाहर रखना है। और मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में ये इंप्रेशन क्रिएट हो रहा है कि अब क्योंकि उन्हें हमने प्राइम मिनिस्टर बनाना है तो उन्हें हर किस्म की फैसिलिटी हासिल होनी चाहिए। अब वो अगर अदालत में जाएं तो एक या दो पेशियों के अंदर उनका फैसला हो जाना चाहिए, और उसके बाद फैसला भी उनकी मर्जी और उनकी ख्वाहिश के मुताबिक होना चाहिए। तो ये चीज मेरा ख्याल है खतरनाक है, और अब चीफ जस्टिस पाकिस्तान के ऊपर बहुत लोड पड़ रहा है कि अब उन्होंने ये इंप्रेशन दूर करना है कि अदालत हर बार हर इलेक्शन में इस्तेमाल नहीं होती। तो आपको लगता है चौधरी साहब कि अगर जिस तरह से आज एक सियासी कानूनी तौर पे, अदालती तौर पे कामयाबी हासिल हुई है मुस्लिम लीग नून को, लेकिन फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो तो ऐसी ही कामयाबी उन्हें अवामी सतह पे, सियासी तौर पे भी हासिल होगी? अवाम तस्लीम करेंगे कि उनके खिलाफ केसेस झूठे थे? ये इस वक्त सरदस्त मुश्किल है, क्योंकि ये एक हकीकत तो ये है कि पीटीआई वाकई एक बड़ी हकीकत है, और अगर फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो तो मेरा नहीं ख्याल कि पीडीएम या ये सारे लोग मिल के भी उतने वोट हासिल कर सकते जितने आज भी इमरान खान को मिलेंगे। ये एक हकीकत है। गो इमरान खान जो है उन्होंने जो 9 और 10 मई का जो वाक़या है वो बहुत बड़ा उनके ऊपर निशान है, जिसे वो मेरा नहीं ख्याल के धो सकेंगे। और बैड गवर्नेंस जो उनकी हुकूमत की थी पिछले 3.5 साल, वो अपनी जगह पे, फिर उनके जो फैसले हैं वो बहुत अच्छे फैसले नहीं है, वो एक बैलेंस आदमी भी नहीं है, सारी चीजें अपनी जगह पे कायम है। लेकिन अवाम की तरफ से अगर ये देखा जाए तो अवाम वैसे आज भी चाहते हैं कि उनको वोट दें और उनको दोबारा इक़्तिदार में लाया जाए। लेकिन सूरत हाल ज़ाहिर ज़मीनी हक़ाइक़ बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, और उन ज़मीनी हक़ाइक़ का जो इस वक्त है वो शाहकार उसका आप टेलीविजन स्क्रीन पे देख भी रहे हैं। तो सूरत हाल बड़ी अजीब सी है जिसके ऊपर कोई मेरा नहीं ख्याल कोई तफसीली तजिया किया जा सकता है इस पर। लेकिन चौधरी साहब, रास्ता तो हमवार दिखाई दे रहा है, और यही शिकवा है पीपल्स पार्टी को भी, पीटीआई को भी। आपको लग रहा है कि अगर चीज़ें इसी तरह आगे चलती रहीं तो नवाज शरीफ साहब वज़ारत उस्मा के उम्मीदवार भी होंगे? और इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई शक नहीं, वो चौथी बार प्राइम मिनिस्टर ये बनेंगे अगर कोई अनहोनी ना हुई। और रहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एतराज, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी एक डील चाह रही थी, और अब दो पार्टी थी जो डील चाह रही थी, एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाह रही थी, दूसरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चाह रही थी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जीत गई, उन्हें डील मिल गई, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज़ाहिर है उनकी मर्जी के मुताबिक डील नहीं मिली। तो एतराज उन्हें इस चीज पे है, ये नहीं है कि उन्हें कोई लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो चाहिए। उन्हें तो वो लेवल प्लेइंग फील्ड जो है उसमें लेवल भी अपनी मर्जी का चाहिए और फील्ड भी अपनी मर्जी का चाहिए और अपने हक में चाहिए। ये इशू है दोनों के दरमियान। कोई
بہت زیادہ نظریاتی یا اصولی مسئلہ نہیں ہے اس معاملے. لیکن چودھری صاحب کیا سولو فلائٹ لے گی نون لیگ، کیونکہ ابھی تک چیزیں تو ان کے حق میں دکھائی دے رہی ہیں، یا پھر مخلوط حکومت ہوگی، انہیں بھی ساتھ کسی کو ملانا پڑے گا بالآخر؟ جی مخلوط حکومت بنانی پڑے گی، کیونکہ جو سردست ہے میرا نہیں خیال کہ کوئی ایک پارٹی کو سنگل لارجسٹ پارٹی ثابت ہو سکتی ہے یا وہ سب سے زیادہ ووٹ حاصل کر کے وہ اکیلے حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ سکتی ہے. سردست ایسا ممکن نظر نہیں آتا. ہو سکتا ہے کہ کل کو کوئی صورتحال بدل جائے تو ظاہر ابھی الیکشن میں بڑے دن ہیں تو وہ پھر کہا جا سکتا ہے، لیکن سردست یہی محسوس ہوتا ہے کہ جو بھی حکومت بنائے گا اس کے پاس بڑی تھن میجارٹی ہوگی تو اسے دوسری پارٹیز کو اپنے ساتھ ملانا پڑے گا. تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی مل جائے گی، MKM مل جائے گی، پھر استحکام پاکستان پارٹی اگر ضرورت پڑی تو وہ مل جائے گی، پھر پرویز خٹک صاحب کی پارٹی جو ہے وہ بھی میرا خیال ہے اس سے اتحاد کا حصہ ہوگی، جس میں حکومت میں سے کچھ وزارتیں ان کو بھی ملیں گی. تو اس طرح چل کے یہ گورنمنٹ بنے گی اگر یہ سیٹ اپ اسی طرح آگے بڑھتا ہے تو. عامر الیاس رانا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. عامر صاحب، آپ کے خیال میں دونوں پارٹی، جس طرح سے چودھری صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ڈیل تو دونوں ہی چاہ رہی تھی، لیکن جو موقع ملا ہے وہ نون لیگ کو ملا ہے، پیپلز پارٹی کو یہ موقع نہ ملنے کی وجہ آپ کو کیا لگتی ہے؟ کیونکہ زرداری صاحب بھی مفاہمت کے چیمپئن تو کہلائے جاتے ہیں. جی بالکل، ان کے بیٹے نے مفاہمت کے راستوں میں کافی رکاوٹیں ڈالی، کیونکہ ان کو بتایا یہی گیا تھا گھر سے بھی کہ جی بس آپ ہی نیکسٹ وزیر اعظم ہیں، اور جب وہ خواب ٹوٹتا ہوا ان کو نظر آیا تو انہوں نے لیول پلینگ فیلڈ بھی مانگنی شروع کر دی اور نون لیگ کو لاڈلا بھی بنا دیا. اور جب وہ بہت زیادہ بیانات شروع ہوئے، پھر 70 سال کے لوگوں کو گھر پہ بیٹھنا چاہیے، مولانا فضل الرحمان کو رگڑا، تو پھر زرداری صاحب نے پہلے الیکشن کمیشن کے حق میں بیان دیا اور پھر انٹرویو میں انہوں نے کہہ دیا کہ بلاول ابھی نا تجربہ کار ہے. تو ان کے غبارے میں جو پھونک بھری گئی تھی وہ والد صاحب نے خود ہی نکال دی. تو وہ ان کے لیے مسئلہ ضرور ہے اور وہ اب سندھ بچانے کے چکر میں ہے، کیونکہ میرے پاس تو اطلاعات ہے کہ پنجاب میں 2-4 جگہ جہاں پیپلز پارٹی کے پاس بڑی اہم ہے، جہاں سے ہمیشہ وہ سیٹیں جیتتے ہیں، وہ لوگ بھی پیپلز پارٹی کو چھوڑ کے آزاد گروپ اپنا الگ سے بنا رہے ہیں. یہ 1-2 دن میں خبریں آ جائیں گی سامنے، اور کافی مشکل میں زرداری صاحب اور ان کی پارٹی نظر آ رہی ہے کہ لوگوں کو یہ ہو گیا ہے کہ یہ تو صرف سندھ کے لیے اب آگے لڑ رہے ہیں. پنجاب سے پہلے بھی رہنما ان سے ناراض ہوئے تھے، جب PDM گورنمنٹ آئی تو ساری جو اچھی وزارتیں ملی تھی وہ ساری کی ساری سندھ سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو PDM گورنمنٹ میں پیپلز پارٹی میں دلوائی تھی. تو یہ چیزیں اب ان کے لیے اگلا بڑھتا ہوا مسئلہ ہے، اور عمران خان سے یہ شاید کام شروع ہو جائے کچھ دنوں میں، آپ کو اور ہمیں پتہ چلے گا، کیونکہ اس کے اوپر بڑی تیزی سے کام ہو رہا ہے کہ وہ اب سندھ کے اندر جہاں PMLN، JUI، MQM، پگاڑا، یہ سارے GDA مل کے کر رہے ہیں کہ زرداری صاحب کو ٹف ٹائم دینے کی کوشش کی جائے، وہاں پیپلز پارٹی کے لیے پنجاب میں جو تھوڑی بہت جگہ بچی ہے اس کو بھی، اس فیلڈ کو بھی مشکل بنایا جا رہا ہے ان کے لیے. اور یہ باتیں زرداری صاحب کو سمجھ آ گئی ہے کہ بلاول نے جس طریقے سے بہت آگے چل کے بیانات شروع کیے اور انہیں ریسکیو کرنا پڑا آ کے کہ سارا معاملہ ہی ہاتھ سے نہ نکل جائے، یہ بنیادی وجہ بنی. ٹھیک ہے چودھری صاحب، 8 فروری 2024 کو انتخابات کی ڈیٹ کا اعلان ہو چکا ہے اور ماحول بھی آہستہ آہستہ بنتا دکھائی دے رہا ہے. مقابلہ آپ کے خیال میں، اصل مقابلہ کس کے درمیان ہوگا؟ مقابلہ میرا خیال ہے اسٹیبلشمنٹ اور پرو اسٹیبلشمنٹ اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ طاقتوں کا ہی ہوگا. پارٹیز تو اب ارریلیونٹ سی ہو گئی ہیں اس وقت. ہم یہ کہیں نا کوئی پارٹی ہے جو میدان کے اندر ہے، ٹائٹل سب کے مختلف ہیں، چہرے سب کے مختلف ہیں، لیکن ہیں تو سب اس وقت ایک ہی پیج پہ. تو البتہ یہ پاکستان مسلم لیگ نون ظاہر لیڈ کرے گی، اس میں کوئی شک نہیں ہے 2024 میں، اور گورنمنٹ تو انہی کی بنے گی. اب سندھ کے اندر بھی مجھے اپ سیٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. میرا نہیں خیال کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس بار سندھ کے اندر حکومت بنا سکے گی. جس طرح ان کے خلاف اتحاد ہو رہے ہیں، جس طرح پارٹی کے اندر دراڑیں پڑ رہی ہیں، سندھ کے اندر بھی بہت بڑی تبدیلی میرا خیال ہے آ جائے گی اس الیکشن. تو آپ کو کیا لگتا ہے سندھ میں پیپلز پارٹی کو ٹیک اوور کون کرے گا، ان کی جگہ کون لے سکتا ہے ممکنہ طور پہ؟ میرا خیال ہے سندھی پارٹیز کچھ مل ملا کے نا، جو نیشنلسٹ پارٹی ہیں وہ، اور پھر MKM بھی اس بار ٹینٹ ڈالے گی ان کے اوپر، کیونکہ MKM اب دوبارہ بڑی پاور کے ساتھ واپس آ رہی. یہ لیکن سردست یہ کیونکہ آج کا صحیح تجزیہ تبصرہ ہو سکتا ہے، آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے کچھ کہا نہیں جا سکتا. پاکستان کے اندر ہر چیز جو ہے وہ دنوں کے اندر تبدیل ہو جاتی ہے. تو ابھی دیکھیں میاں نواز شریف صاحب کا العزیزیہ کا کیس ابھی پینڈنگ ہے، اب اس کا کیا بنتا ہے یہ بھی ایک سوال ہے. اگر العزیزیہ کے میں نواز شریف صاحب کے خلاف فیصلہ ہو گیا تو پھر ساری صورتحال ہی بدل جائے گی. تو کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ کوئی خاص طور پہ، یہ حتمی طور پہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہی یا اسی طرح ہوگا. تو جو چیزیں ہیں وہ سامنے ہیں.
अच्छा चौधरी साहब, आपको लगता है कि कोई अल अज़ीज़िया के अंदर सज़ा उनके खिलाफ आने की तवक्को भी है? क्योंकि आमिर साहब का तो ये ख्याल था कि वो कानूनी बुनियादों पर इससे भी ज़्यादा वीक केस है, अरशद मलिक साहब का केस, क्योंकि उनका ये कहना था कि ब्लैकमेलिंग के साथ उनसे फैसला दिलवाया गया। नहीं, केसेस तो सारे वीक थे जी, उसमें कोई शक नहीं। आप देख लें पनामा का जो इशू बना, वो पनामा कहाँ चला गया जी, मुझे बताएं। और उसके बजाय जब नवाज शरीफ साहब को फारग करना पड़ा था तो दुबई के अकामे के ऊपर फारग किया गया था, पनामा के ऊपर तो उनको फारग भी नहीं किया था। अब अकामा तो कोई केस नहीं था और ना ही किसी जगह पे वो केस रजिस्टर्ड था, ना ही किसी जगह उसके ऊपर आर्गूमेंट हुई थी। वो तो पेपर्स के अंदर से एक पेपर निकला और उसके बाद जज साहब ने फैसला कर दिया। तो केसेस जो होते हैं वो कमजोर ही होते हैं जी पाकिस्तान में, जो पॉलिटिकल केसेस होते हैं। अगर ये कमजोर ना होते तो इस तरह कोई गिरफ्तार होता या इस तरह कोई रिहा होता। केसेस के अंदर जान नहीं होती, बस ये जो जमीनी हकायक है उसकी बुनियाद पर फैसला होता है कि कौन से बादशाह ने आगे बढ़ना है और कौन से वजीर ने पिटना है और कौन से हाथी ने मरना है, कौन सा किला गिरना है, जैसा शतरंज के खेल में होता है। तो ये यही सारी सूरत है। अब अगर अल अज़ीज़िया इसी तरह मामला चलते रहते हैं तो हो सकता है नवाज शरीफ साहब उसके अंदर भी फारग हो जाए, पहले उनको बरी कर दिया जाए। जब उनको फ्री कर दिया जाएगा तो सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, फिर इलेक्शन 8 फरवरी को हो जाएंगे। और अगर अल अज़ीज़िया में नवाज शरीफ साहब का फैसला जो है उसको उसी तरह बरकरार रखा जाता है तो फिर मेरा नहीं ख्याल कि 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे, फिर तो ये आगे जाएगा मामला सारा। ठीक है आमिर साहब, आप पीटीआई का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? और ये जो वकुला को टिकट्स देने की बात हो रही है और पार्टी चेयरमैन के तौर पर भी बैरिस्टर गौहर का नाम सामने आया, इन सारे फैसलों को किस तरह से देखते हैं? मुस्तकबिल क्या दिखाई दे रहा है आपको? लेकिन जी पीटीआई एक बड़ी हकीकत है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन वो कट टू साइज हो चुकी है। फर्दर कितनी होती है, आज जो लोग कल से बातें कर रहे थे कि नहीं खान नहीं जाएगा, और फिर कानूनी तौर पे टेक्निकली एक ऐसा पॉइंट इलेक्शन कमीशन ने दिया जो नवाज शरीफ को पार्टी से हटाने के लिए उस वक्त साकिब निसार साहब ने 3 रुकनी बेंच के जरिए फैसला दिया और उस वक्त के इलेक्शन कमीशन ने उस पर फौरन अमल किया और उनको पार्टी से दायरे से हटा दिया। तो अब टेक्निकली जब फैसला आ गया इलेक्शन कमीशन का कि आप इलेक्शन कराएं, तो इस वक्त उनकी पोजीशन नवाज शरीफ वाली है कि वो सजा याफ्ता है, उनका जुर्म मौजूद है। अभी सजा बेशक मुअत्तल हुई है लेकिन जुर्म मौजूद है।